आज़मीन हज सऊदी वीज़ा पाओ ऐप के ज़रिए घर बैठे बायोमेट्रिक जल्द मुकम्मल करें। तर्जुमान वज़ारत मज़हबी अमूर का कहना है कि हज वीज़ा के लिए सऊदी बायोमेट्रिक करवाना लाजिम है। आज़मीन मोबाइल ऐप से बायोमेट्रिक के लिए मुतल्लिका बैंक ब्रांच से भी मदद ले सकते हैं। ऐप से बायोमेट्रिक ना हो सके तो करीबी सऊदी ताशीर सेंटर से 8 फरवरी से कबल बायोमेट्रिक करवा लें। राव अब्दुल करीम को आईजी पंजाब तैनात करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर को तब्दील कर दिया गया। वफाकी काबीना से सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी होगा। नए आईजी पंजाब राव अब्दुल करीम का ताल्लुक पंजाब पुलिस के 24वें कॉमन से है। उन्होंने 1996 में बतौर ASP सर्विस का आगाज़ किया। DPO जंग मियांवाली और कसूर के अलावा RPO गुजरांवाला और एडिशनल IG पेट्रोलिंग पुलिस जैसे अहम ओहदों पर भी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। तैनाती से कबल वो एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच के तौर पर फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे हैं। बसंत मनाने की तैयारियां आखिरी मरहल में दाखिल। छतों को सजाने का सिलसिला जारी। रंग बिरंगी पतंगों, गुड्डों और डोर की दुकानों पर भी शहरियों का रश। शहर के मुख्तलिफ शाहराहों पर पतंगों के मॉडल्स नस्ब। लिबर्टी मार्केट में सजी बड़ी पतंग शहरियों की तवज्जो का मरकज़ बन गई। ढोल और भंगड़े के दिलकश मुजस्मे नस्ब। शाही कला और जश्न बहारा का ऑफिशियल लोगो भी नुमाया। सुर्ख, पीले, मैरून और दीगर बहारी रंगों के मॉडल से इलाका जगमगा उठा। शहरी सेल्फीज और तस्वीर बनाने में मसरूफ़। पतंगे उड़ी नहीं और कीमतें पहले ही आसमान पर पहुंच गई। एक तावा गुड्डा 300 से 400 रुपए में फरोख्त। 1.5 तावा 500 से 600 रुपए में फरोख्त। डोर के निर्ख सुनकर लाहौरी परेशान। 1 पीस की डोर 5,000 रुपए जबकि 2 पीस की डोर 10 से 12,000 रुपए में दस्तयाब। शहरी हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि गुड्डी और डोर की कीमतें मुतय्यन की जाएं ताकि बसंत की खुशी सबके लिए मुमकिन हो सके। लाहौर समेत 5 जिला में पतंग साजी की मशरूत इजाज़त। पंजाब रेगुलेशन ऑफ काइट फ्लाइंग एक्ट 2025 मंजूर। लाहौर के अलावा फैसलाबाद, कसूर, शेखपुरा और मुल्तान में भी पतंगे और डोर बनाने की इजाज़त दे दी गई। तमाम मैन्युफैक्चरर्स को हुकूमत के eBiz पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवाना होगी। डिप्टी कमिश्नर्स मॉनिटरिंग करेंगे। 6, 7 और 8 फरवरी को बसंत सिर्फ लाहौर में मनाई जाएगी। दीगर अजला में पतंगबाजी पर सख्त पाबंदी बरकरार रहेगी। शाही कला और अंदरून हवेली आसिफ जाह में सकाफती इवेंट्स मनसूख। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने 6 फरवरी का बसंत शो रोक दिया। सिफारती शख्सियात और आम मेहमानों को इस फैसले से आगाह कर दिया गया। दिल्ली गेट स्कूल के पास 7 फरवरी को बसंत से मुतालिक एक प्रोग्राम का एहतमाम किया जाएगा। बसंत पर महकमा सेहत ने लाहौर के 13 अस्पतालों को हाई अलर्ट कर दिया। मरासला जारी। शहर के 13 सरकारी हस्पताल 6 से 8 फरवरी तक हाई अलर्ट रहेंगे। तमाम हस्पतालों को तिब्बी अमला, अद्वियात, सर्जिकल सामान की दस्तयाबी मुकम्मल करने की हिदायत। हस्पतालों में एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, CT स्कैन, MRI मशीनों को फंक्शनल कर रखने का हुक्म। पंजाब में माहौल दोस्त ट्रांसपोर्ट सिस्टम का आगाज। इलेक्ट्रोबस कमांड एंड कंट्रोल सेंटर और पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी की इफ्तिताही तकरीब वज़ीर आला मरियम नवाज ने इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने इलेक्ट्रोबस के जदीद ऑटोमेटिक वॉशिंग प्लांट का मुशाहिदा किया। यूटॉन कंपनी की 160 किलोवाट चार्जिंग स्टेशन 105 मिनट में इलेक्ट्रिक बस को चार्ज करता है। वज़ीर आला मरियम नवाज की इलेक्ट्रोबस चार्जिंग सिस्टम जल्द अज जल्द शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने की हिदायत। वज़ीर आला मरियम नवाज ने 1500 नई बसों के लिए टाइम लाइन तलब कर ली। मुसाफिरों की तादाद के पेश नज़र मज़ीद बेहतर इंतजामात की हिदायत। पंजाब असम्बली इजलास में पोस्ट बजट अहम बहस। ऐवान में अफसरान की अदम मौजूदगी पर हंगामा। ना वजीर है, ना सेक्रेटरी और ना ही स्पेशल सेक्रेटरी मौजूद है। पोस्ट बजट बहस किससे करें? डिप्टी स्पीकर की 3 बार रूलिंग के बावजूद अफसरान गायब। क्या वजीर के साथ सेक्रेटरी और स्पेशल सेक्रेटरी भी बीमार हैं?
احمد بھٹی کا طنزیہ سوال۔ وزیر خزانہ مجتبیٰ شجاع الرحمان کی طبیعت ناساز ہے، اس لیے ایوان نہیں آ سکے۔ پینل آف چیئرپرسن راجہ شوکت بھٹی کی وضاحت۔ ایوان میں صرف ڈپٹی سیکرٹری کی موجودگی ناکافی ہے، سیکرٹری یا اسپیشل سیکرٹری کو فوری طلب کیا جائے۔ پینل آف چیئرپرسن کا حکم۔ بجٹ پر بحث کے دوران متعلقہ حکام کے غائب ہونے پر اپوزیشن کا شدید احتجاج۔ افسران کو ایوان میں بلانے کی استدعا۔ ایجنڈا مکمل ہونے پر پنجاب اسمبلی کا اجلاس کل 11 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ شہر میں ٹریفک کے جنجال سے شہری بے جہال۔ مصروف اوقات میں ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا۔ مصروف سڑکوں پر سفر کرنا شہریوں کے لیے ایک امتحان بن گیا۔ دھرمپورہ، گڑھی شاہو اور ریلوے اسٹیشن تک ٹریفک کا نظام درہم برہم۔ شملہ پہاڑ اور کوئن میری روڈ پر شہری گھنٹوں پھنسے رہے۔ لکشمی چوک، کچہری اور مال روڈ پر بھی یہی حال۔ وارڈنز ٹریفک کنٹرول کرنے کے بجائے دھڑا دھڑ چالان کرنے میں مصروف۔ حکومتی آمدن کا بڑا ذریعہ پیٹرولیم لیوی بن گئی۔ سال بھر میں پیٹرول لیوی کو 41%، ڈیزل لیوی کو 27% بڑھا دیا گیا۔ سال بھر میں پیٹرول لیوی میں 24 روپے 40 پیسے فی لیٹر اضافہ۔ پیٹرول پر لیوی 84 روپے 40 پیسے کر دی گئی۔ ڈیزل پر لیوی 16 روپے 21 پیسے فی لیٹر بڑھا دی گئی۔ سال 2025 کے آغاز پر پیٹرول لیوی 60 روپے فی لیٹر تھی۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 3 پنجاب اسمبلی کا احتساب کے لیے اقدام۔ ریکوری اور انکوائری کو چھوٹے معاملات محکمہ داخلہ حل کرے گا۔ خصوصی محکمانہ اکاؤنٹس کمیٹی کی ہدایت پر محکمہ انکوائری اور ریکوری کر کے PAC 3 کو آگاہ کرے گا۔ سالوں سے لٹکے معاملات کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 3 کے اجلاس کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ SDAC کی تجاویز پر عمل ہوگا۔ یوم یکجہتی کشمیر پر ملک بھر میں 5 فروری کو عام تعطیل کا اعلان۔ کابینہ ڈویژ نے تعطیل سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ 5 فروری کو کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر میں مختلف تقاریب، سیمینارز اور مارچ کا انعقاد کیا جائے گا۔ بجلی کے نرخوں اور شرح سود میں کمی شاندار فیصلہ ہے۔ گزشتہ 2 سال سے رکی ہوئی 32 ارب ڈالر کی ایکسپورٹس میں اب تیزی آئے گی۔ پاکستان کی 60% برآمدات یورپ سے وابستہ ہیں۔ حکومت کے حالیہ اقدامات سے پاکستانی مصنوعات عالمی منڈی میں مقابلہ کر سکیں گی۔ مقامی صنعتوں کے فروغ کے بغیر ملک کی معیشت کا استحکام ممکن نہیں۔ صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہگل۔ پنجاب لوکل گورنمنٹ الیکشن رول 2025 کے حوالے سے قائم کمیٹی کا اجلاس۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ شکیل احمد میاں نے اجلاس کی صدارت کی۔ کمیٹی نے لوکل گورنمنٹ الیکشن رولز اور یونین کونسلز کی حد بندی کا جائزہ لیا۔ بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کے لیے قانونی فریم ورک کو حتمی شکل دینے پر مشاورت۔ کمیٹی بلدیاتی انتخابات کے قوانین کا جائزہ لے کر 10 فروری کو رپورٹ جمع کروانے کی پابند ہے۔ پنجاب میں 17,000 اسکول انٹرنیٹ سے محروم۔ پنجاب کی 21,000 سرکاری اسکولوں میں انٹرنیٹ کی سہولت سے ہے۔ 8,500 اسکولوں میں کمپیوٹر لیب، صرف 11,000 اسکولوں میں لائبریریاں ہیں۔ اسکولوں میں 1300 فزکس لیبارٹریز ہیں۔ 1348 اسکولوں میں کیمسٹری لیبز، 1018 اسکولوں میں بائیو لیبز، 3000 سے زائد اسکولوں میں ملٹی میڈیا اور 2181 اسکولوں میں اسمارٹ بورڈ ہیں۔ عالمی منڈی اور صرافہ مارکیٹوں میں سونے کے دام میں گراوٹ کا سلسلہ جاری۔ ہفتے کے پہلے کاروباری روز عالمی منڈی میں سونا $338 تک سستا ہو گیا۔ مقامی صرافہ مارکیٹ میں سونا 34,500 روپے فی تولہ سستا۔ 24 کیرات سونا 5,26,500 روپے سے کم ہو کر 4,92,000 روپے فی تولہ ہو گیا۔ 22 کیرات سونا کی قیمت 4,31,000 روپے فی تولہ ہو گئی۔ چاندی 4,700 روپے سستی، فی تولہ قیمت 9,000 روپے مقرر۔ سندر کے قریب دھند کے باعث ٹرک اور کیری ڈبہ میں تصادم۔ ٹریفک حادثے میں ایک شخص جاں بحق، 5 افراد شدید زخمی۔ ریسکیو اہلکاروں نے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا۔